अस्सलामुअलैकुम दोस्तों मैं हूं मोहम्मद असलम और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल पंजाब फूड टेस्ट। तो दोस्तों आज हम बनाएंगे बीफ निहारी। ये कैसे बनती है, इसके लिए किन किन चीज़ की हमें ज़रूरत है। तो दोस्तों चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें और दोस्तों में शेयर करें। तो दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों बीफ निहारी बनाने के लिए मैंने 1.5 किलो बीफ ले लिया मछली का और इसको सफाई करके धो लेंगे। तो मैंने 3 अदद लेमन लिए हैं और 2 टुकड़े अदरक के लिए हैं और 2 ही मैंने गंढे लहसुन के लिए हैं और 2 प्याज लिए हैं। तो प्याज ब्राउन कर लेंगे हम कटिंग करके। तो प्याज हमारा गोल्डन ब्राउन हो चुका है। तो दूसरी तरफ दोस्तों कुकर चढ़ाएंगे हम चूल्हे पे। तो इसमें ऐड करेंगे 1.5 कप ऑयल और इसमें ऐड करेंगे जो मैंने बीफ छोटियां बोटियां कर ली थी मैंने, आप बड़ी भी रख सकते हैं। और ये इसमें फ्राई करेंगे, थोड़ी देर कुक करेंगे इसको ताकि इसकी स्मेल ख़त्म हो जाए कच्चेपन की। तो इसमें ऐड करूँगा यहाँ पे मैं 2 लीटर पानी। तो इसको वेट लगाएंगे हम तकरीबन 15 से 20 मिनट। दूसरी तरफ कढ़ाई चढ़ाएंगे चूल्हे पे और लहसुन अदरक का पेस्ट इसमें ऐड करेंगे जो मैंने ग्राइंड करके रखा हुआ था और इसको हल्का सा कुक करेंगे। तो लहसुन अदरक हमारा रेडी हो चुका है। अब हम इसमें स्पाइसेस ऐड करेंगे। मैंने 1 टेबलस्पून लाल मिर्च पाउडर ऐड किया और तकरीबन 2 टेबलस्पून मैंने लाल मिर्च पाउडर ऐड किया और 1 टेबलस्पून मैंने नमक इसमें ऐड किया और 1 ही टेबलस्पून मैंने पिसा हुआ धनिया ऐड किया है। और काली मिर्च मैंने ½ टीस्पून ऐड की है। इसमें ना भी डालें तो कोई इशू नहीं है। तो अब दही ऐड करेंगे तकरीबन 1.5 कप और इसको भून लेंगे। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगे लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर किया करें, ये आपकी तरफ से हमारे लिए तोहफा होता है। तो ये देखिए इसको हम अच्छे से कुक करेंगे, पानी खुश्क होने तक इसकी बुनाई करेंगे हम। तो इसमें ऐड करेंगे जो मैंने गोल्डन ब्राउन प्याज कर लिए थे, वो मैंने ग्राइंड करके इसमें डाले हैं। तो इसको अच्छे से भून लेंगे पानी खुश्क होने तक, जितनी देर तक इसका ऑयल नहीं निकलेगा। तो यहाँ पे 3 अदद लेमन का मैंने जूस ऐड किया इसमें। तो दूसरी तरफ मसाले हम पीस लेंगे। ये मैंने 1 टीस्पून ज़ीरा लिया है और 1 टीस्पून मैंने धनिया लिया है और 4 से 5 मैंने लौंगे लिए हैं और 2 फूल बादियान फ्राई के हैं और इसको हम पीस लेंगे। तो ये देखें माशाल्लाह मसाला हमारा निहारी का बिल्कुल रेडी है। जायफल जलवतरी मैंने थोड़ी थोड़ी इसमें ऐड की थी। तो वेट हमारा इसका पूरा हो चुका है। अब इसका ढक्कन ओपन करेंगे
لیکن آپ آرام سے گیس نکال کے پھر آپ اس کا ڈھکن اوپن کریں تو ماشاءاللہ گوشت ہمارا بالکل گل چکا ہے. یہ دیکھیں بالکل پرفیکٹ گل چکا ہے ہمارا گوشت. تو اس کا یہ جو پانی ہے یہ تھوڑا سا خشک ہونے دیں گے. تو دوسری طرف ہمارا مسالہ بھی بالکل ریڈی ہے. تو یہ دیکھیں ماشاءاللہ تو اس میں ایڈ کریں گے ہم جو ہمارا مسالہ گرائنڈ کیا ہوا ہے 2 ٹی اسپون. تو ہم ایک کٹوری میں اس کا جو آئل ہے وہ ہم اس کو نکال لیں گے اوپر گارنش کرنے کے لیے، کیونکہ اس میں ہم گوشت ایڈ کر دیں گے. پھر اس میں ایڈ کریں گے میدا، تو یہ تری ہماری بالکل ختم ہو جائے گی. تو ہم پہلے سے ہی نکال کے رکھ لیں گے. تو گوشت بالکل ریڈی ہے. اب ہم اس میں ایڈ کریں گے ہمارا تیار کیا ہوا مسالہ. تو یہ دیکھیں ماشاءاللہ سے خوشبو اتنی پیاری آ رہی ہے. تو اس کو تھوڑی سی بھنائی کریں گے اس کی لو ٹو میڈیم آنچ پہ. تو گوشت ہمارا بھننے پہ آ گیا ماشاءاللہ بالکل ریڈی ہے. یہ دیکھیں ماشاءاللہ اس میں ایڈ کریں گے تقریباً 2.5 لیٹر پانی، کیونکہ 1.5 کلو ہمارا گوشت ہے. اس میں 2.5 لیٹر پانی ایڈ کریں گے. 2-3 ابال آنے تک اس کو ڈھک کر پکائیں گے. تو دوسری طرف ہم میدا پانی میں مکس کر لیں گے. یہاں پہ میں میدا لوں گا 3 ٹیبل اسپون. میں نے 4 ٹیبل اسپون اس میں میدا ایڈ کیا. تھوڑا سا میں بعد میں بچا لوں گا، ضرورت پڑی تو پھر اس میں اور ایڈ کر سکتے ہیں آپ، کوئی ایشو نہیں ہے. تو اس کو چمچ کی مدد سے حل کر لیں گے تاکہ آپ کے ببل بیچ میں نہ رہ جائیں. اچھے سے اس کو حل کر لیں. تو ابال آ چکا ہے. اب ہم اس میں میدا ایڈ کریں گے جو میں نے پانی میں گھول لیا، مکس کر لیا پانی میں. تو تھوڑا تھوڑا کر کے ہم ڈالیں گے اس میں. تھوڑا سا میں نے ایڈ کیا اور اس کو ہم ہلائیں گے. تو یہاں پہ میں نے 2 سے 3 عدد میں نے الائچیاں ایڈ کی ہیں، چھوٹی والی سبز الائچیاں. اور یہ اس میں اور ایڈ کریں گے میدا. تھکنس آپ اپنے حساب سے بنا لیں تاکہ زیادہ کم ہو سکتی ہے. تو ماشاءاللہ بالکل نہاری ہماری ریڈی ہو چکی ہے. تو یہ دیکھیں ماشاءاللہ دعاؤں میں یاد رکھیں. اسلم کو اجازت دیجیے، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. اللہ حافظ.